आज हम जिस चीज़ के बारे में बात करेंगे वो है ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर। वैसे तो अर्निंग पर शेयर का जो फार्मूला है वो है नेट इनकम डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ शेयर्स। लेकिन इस चीज़ को फर्दर हम समझने के लिए एक मिसाल लेते हैं। हम कहते हैं कि एक कंपनी है जिसकी नेट वैल्यू 1000 रुपये है और उसको 50 इन्वेस्टर्स हैं जो मिलकर ख़रीदते हैं। तो सारे 50 के 50 इन्वेस्टर जब उसमें 20-20 रुपये लगा के उस कंपनी को बाय करते हैं, जिसका सिंपल सा तरीका कार है, आप 1000 को डिवाइड करेंगे, जो उसकी कंपनी वैल्यू है, डिवाइड बाई 50 करें तो पर इन्वेस्टर जो है वो 20-20 रुपये आए। तो इसके बाद क्या होता है, एक साल गुजरता है तो वो कंपनी जो है उसका नेट प्रॉफिट जो है वो 50 रुपीज़ बनता है। तो ये जो 50 रुपये अब वो 50 रुपीज़ है अपने 50 इन्वेस्टर्स के अंदर उन्होंने अब डिवाइड करना है कंपनी ने। तो वो क्या करेंगे, तो जितना नेट इनकम आया उसको डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स के साथ, तो ये बनेगा 1 रुपीज़ पर इन्वेस्टर। तो इसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए अब हम शेयर्स की बात करते हैं। इन्वेस्टर्स को आप बना लें शेयर्स। अब आप अगर लेट्स सपोज एक कंपनी, उसका नेट इनकम जो आ रहा है या नेट प्रॉफिट जो आ रहा है वो पर ईयर का आ रहा है 50 रुपीज़, तो नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स जो हैं 50 हो गए, तो 50 से 50 को डिवाइड करेंगे तो 1 आएगा। ये जो 1 है ये ईपीएस वैल्यू, अर्निंग पर शेयर। बेसिकली अर्निंग पर शेयर आपको सिर्फ ये आइडिया दे रही होती है एक शेयर होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से कि अगर ये कंपनी आज ही लिक्विडेट हो जाए तो पर शेयर होल्डर उसको कितने पैसे मिलेंगे। लेट्स सपोज अगर किसी की, जैसे ये कंपनी की अगर हम मिसाल ले रहे हैं, इसके पर जो शेयर होल्डर है वो 20 रुपये इन्वेस्ट कर रहा है कंपनी के अंदर, तो जब कंपनी लिक्विडेट होगी तो उसको कितने पर शेयर पैसे वापस रिटर्न में आ जाएंगे। आप इसको एक सिंपल कुलिये के तौर पे इस तरीके से ले, लेकिन ईपीएस जो है वो इतनी सिंपल नहीं है जितनी ये नज़र आ रही है। तो हम ईपीएस को फर्दर एक्सप्लोर करेंगे, लेकिन उससे पहले हम ऐसा करते हैं कि जाके पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के डाटा पोर्टल पे जाके किसी एक कंपनी का ईपीएस वैल्यू देख लेते हैं, ताकि पता चल जाए ये ईपीएस वैल्यू कहाँ दी गई होती हैं। चलें, अब हम चलते हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के डाटा पोर्टल पे और वहाँ जाकर एक कंपनी को चेक करते हैं कि वो उसकी ईपीएस की वैल्यू वक्त गुजरने के साथ साथ कैसी है। तो इस टाइम मैं आ गया हुआ हूँ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के डाटा पोर्टल पे। आप देख सकते हैं इसके अंदर मैं सबसे पहले नंबर पे ये इंडस मोटर्स है कंपनी, ठीक है। इसकी यहाँ पे ये शेयर प्राइस लिखी हुई है और हम नीचे जाते हैं और यहाँ जाके हम इसकी ईपीएस वैल्यू देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसकी ईपीएस वैल्यू 2017 से लेके 2020 तक की दी हुई है और आप देख सकते हैं कि पहले इसकी 165 रुपीज़ थी, फिर 200 हुई, फिर 174 हुई और उसके बाद 64 हुई। तो आपने देखा कि कैसे शुरू में इंक्रीज़ हुई है, उसके बाद ये गिरना शुरू हो गई है। तो ईपीएस वैल्यू कम हो रही है, जिसका मतलब ये होगा इसका नेट प्रॉफिट के ऊपर या फ़र्क आ रहा होगा या शेयर्स के ऊपर फ़र्क आ रहा होगा। तो आप यहाँ से आके प्रॉफिट भी देख सकते हैं कि अगर आप इसका प्रॉफिट देखें तो यहाँ पे 13 कुछ करके बिलियन था और यहाँ पे 15 और 13, उसके बाद यहाँ के रिड्यूस हो गया। यानी इसका नज़र आ रहा है कि इसका जो प्रॉफिट मार्जिन है उसके ऊपर भी, नेट प्रॉफिट मार्जिन जो है उसके ऊपर भी फ़र्क पड़ रहा है। वो यहाँ पे जहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको ईपीएस मिल रहा था वहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको नेट प्रॉफिट भी मिल रहा था, और जहाँ पे सबसे थोड़ा आपको ईपीएस मिल रहा है वहाँ पे सबसे आपको थोड़ा प्रॉफिट भी मिल रहा है, नेट प्रॉफिट जिसे कहते हैं। अब आपने अगर ये ईपीएस की वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो आप उसको तरीकाकार सिंपल सा है कि आपने जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेशन है इसको आपने इसके साथ 3 ज़ीरोज़ ऐड करने हैं और उसके बाद इसको आपने डिवाइड कर देना है नंबर ऑफ़ शेयर्स के साथ। तो जब आप इसके साथ डिवाइड करेंगे इस वैल्यू को तो आपके पास नेट प्रॉफिट ईपीएस निकलेगी जो कि 64.66 है। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया था, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा कि ईपीएस बढ़ के अब नीचे की तरफ जा रही है। तो इससे क्या एज अ शेयर होल्डर मैं ये लूँ कि इसके शेयर अच्छे हैं कि अच्छे नहीं हैं। तो आपको मैंने बताया था कि आपने इस सिर्फ ईपीएस के ऊपर अपनी सारी डिसीजन मेकिंग नहीं करनी है। इधर आपको बाजार नज़र आ रहा है कि शायद नीचे की तरफ आ रही है, लेकिन स्टिल इसकी एक तो ईपीएस की वैल्यू अच्छी है, दूसरे नंबर पे आपको बाकी चीज़ें भी देखनी पड़ेंगी कि मसलन इसके पे आउट्स को आपको देखना पड़ेगा, क्या ये कंपनी डिविडेंड्स भी दे रही है। आप देख सकते हैं वक्त के साथ साथ ये डिविडेंड्स भी अपने पे कर रही है, और जहाँ पे ये यहाँ पे आप देख सकते हैं डिविडेंड। तो ये अपने जो शेयर होल्डर्स हैं उनको डिविडेंड के थ्रू कुछ ना कुछ पे आउट भी करती चली जा रही है। इसके अलावा इस कंपनी की लॉन्ग टर्म ग्रोथ अच्छी है, ठीक है। आपने ये देखिए नेट प्रॉफिट मार्जिन बेशक इसका कम हो रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं ईपीएस की ग्रोथ भी इसकी कम हो रही है। उसकी वजह यह है कि कोरोना की वजह से सेल्स के ऊपर इफेक्ट पड़ा है टोयोटा की मोटर्स के ऊपर, इसलिए इसकी शेयर की प्राइस के ऊपर थोड़ा सा इसकी शेयर की प्राइस भी नीचे की तरफ गई है। तो अब आप जाके मैं इधर आपकी इस कंपनी के ऊपर आपको 5 ईयर्स का डाटा भी इसका हम देख लें तो आपको नज़र आएगा कि पहले इसकी शेयर वैल्यू 1600 तक जा चुकी हुई है 2017 के दरमियान, लेकिन अब इसकी गिरती शेयर वैल्यू यहाँ पर आ गई है 1151 के दरमियान, यानी इसकी शेयर प्राइस नीचे की तरफ आ रही है।
لیکن آپ نے کیا کرنا ہے، صرف اس چیز کو نہیں دیکھنا، آپ نے اس کے ساتھ ڈفرینٹ پیرامیٹرز ہیں، ان سب کو یوز کرتے ہوئے آپ نے ای پی ایس کی ویلیو کو انالائز کرنا ہے، کیونکہ صرف ای پی ایس جو ہے آپ کے لیے ایک فیکٹر نہیں ہے کہ جس کے اوپر آپ اپنی ڈیسیژن میکنگ کر سکیں. تو یہاں پہ آپ کو میں نے دکھا دیا کہ آپ کیسے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے اندر جا کے ای پی ایس دیکھ سکتے ہیں. صحیح ہے. اس کے علاوہ آپ ان کی فائنینشیل ریشوز کو بھی کھول سکتے ہیں. یہ جو ان کے فائنینشیلس کے ایئرلی اینولی یہ جو ہے یہ رپورٹ، اس پہ آپ کلک کرو گے تو ان لوگوں کی فائنینشیل رپورٹ بھی کھل جائے گی. تو یہ میں نے سامنے اپنے کھول کے ویسے رکھی ہوئی ہے. یہ ہے ٹویوٹا کی فائنینشیل رپورٹ. اس کے اندر آپ جا کے فردر انالیسس کر سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے کیا پروفٹ تھا، اس کا نیٹ پروفٹ کتنا رہا، اس کی لائبلٹیز کتنی ہیں، اور پروفٹ بیفور ٹیکس، آفٹر ٹیکس، اور یہ ای پی ایس وغیرہ سارا. یعنی آپ کو پراپر جو فگر دے گی وہ ان کی انکم اسٹیٹمنٹ اور یا پروفٹ اینڈ لاس اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ آپ کو پراپر گائیڈ کرے گی کہ کمپنی کی کیا ورتھ ہے اور کیا اس پہ انویسٹ کرنا چاہیے کہ نہیں انویسٹ کرنا چاہیے. اب کیونکہ ہم نے ای پی ایس ویلیو دیکھ لی انڈس موٹرز کی کہ کس طریقے سے اس کی ای پی ایس ویلیو وقت کے ساتھ کبھی بیچ میں بڑی بھی ہے اور گھٹی بھی ہے، تو اب ہم چھوٹے سے کلیے اپنے ذہن میں رکھ لیتے ہیں تاکہ ہمیں سمجھ آ سکے کہ فیوچر میں ہم نے کیسے ڈیسیژنز لینی ہے ای پی ایس کو مد نظر رکھتے ہوئے. سب سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا کہ آپ کس قسم کے ٹریڈر ہیں. کیا آپ ڈے ٹریڈر ہیں جو دن کے اندر ہی اسٹاک خریدتا ہے اور اسی دن بیچ دیتا ہے؟ کیا آپ سوئنگ ٹریڈر ہیں جو آپ 1 ویک یا 2 ویک یا 3 ویک تک کے لیے اسٹاک رکھتے ہیں؟ یا آپ جو ہیں اسکالپنگ ٹریڈر ہیں، یعنی ود ان سیکنڈس، ایک ڈے کے اندر منٹس اور سیکنڈس میں آپ کھیلتے ہیں؟ یا آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ پوزیشن ٹریڈر ہیں، یعنی ایک انویسٹر پوائنٹ آف ویو سے آپ لانگ ٹرم چلنا چاہتے ہیں، 5 6 7 سال 8 سال یا سال سے اوپر آپ کمپنی کو شیئر بائی کرنا چاہتے ہیں تاکہ آپ کو کمپنی سے ڈیویڈنڈ بھی ملے اور کمپنی کی ویلیو اتنی بڑھ جائے کہ میں بعد میں اس کو بیچوں تو مجھے تھوڑا اچھا والا ریٹرن مل سکے. تو یہ جو ای پی ایس ویلیو ہے وہ بیسیکلی ایک پوزیشن ٹریڈر کے لیے یعنی انویسٹر کے لیے فائدہ مند ہے. لیکن جو انویسٹر ہے اس کو صرف ای پی ایس ویلیو کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جب آپ انویسٹر پوائنٹ آف ویو سے سوچیں گے تو آپ کو اور پیرامیٹرز بھی دیکھنے ہیں، کیونکہ ای پی ایس ویلیو تھوڑی سی فلکچویٹ اوپر نیچے ہو سکتی ہے. مثلاً اگر آپ کے انہوں نے جو کمپنی ہے اس نے اپنے نیٹ پروفٹ کے اندر کوئی چیز ایسے ظاہر کر کے پروفٹ شو کروایا ہوا ہے، کوئی ایکسپینس کو نہیں شو کرایا ہوا ہے، جیسے ڈیپریشیشن ویلیو ہوتی ہے مشینز کی، وہ انہوں نے پراپر شو نہیں کی اور اسی وجہ سے پروفٹ مارجن بڑھ گیا، تو جس کی وجہ سے آپ کی ای پی ایس ویلیو بڑھ گئی ہے. تو دیکھنے والے کو لگے گا ای پی ایس کی ویلیو بڑھی ہے، لیکن ریئلٹی اس کا وہ پرانے والا ہی پروفٹ چل رہا تھا، گراس پروفٹ. لیکن جب وہ ایکسپینسز میں آ کے انہوں نے گیم کھیلی کہ انہوں نے کیا کیا کہ کسی چیز کو وہ نکال لیا بیچ میں سے ایکسپینس شو کرانے میں تاکہ ہمارا نیٹ پروفٹ مارجن زیادہ ہے اور ای پی ایس زیادہ آ جائے. تو اسی لیے آپ نے صرف ای پی ایس کے اوپر ایز اے انویسٹر ڈیپینڈ نہیں کرنا، آپ نے اور بھی اس کے پیرامیٹرز دیکھنے ہیں. آپ نے دیکھنا ہے کہ کمپنی جو ہے وہ اوور دا پیریڈ 5 سال سے لے کے 10 سال تک کیسا پرفارم کرتی آ رہی ہے. پروفٹ اس کا کنسسٹنٹ ہے، اس کی ای پی ایس کنسسٹنٹ ہے، اس کی ای پی ایس گروتھ کیسی ہے، اس کی پی ای گروتھ کیسی ہے، اور کیا فیوچر میں یہ کمپنی اپنا آپ کو ایکسپینڈ یا گروتھ کرنا چاہ رہی ہے. ایکسپینشن چاہ رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آگے جا کے تھوڑے سے آپ کے نیٹ پروفٹس میں کمی آنے کے چانسز ہیں. لیکن کیا ہوگا کہ کمپنی جب گرو کرے گی تو ای پی ایس کی ویلیو آگے بڑھے گی، کیونکہ ارننگ پر شیئر بڑھ جائے گی آگے جا کے، کیونکہ زیادہ ریونیو جنریٹ ہوگا ان فیوچر. تو اس لیے انویسٹر کو فیوچر پوائنٹ آف ویو سے سوچنا پڑے گا کہ فیوچر میں اس سے اس کو کیا فائدہ ہوگا. تو ای پی ایس کے ساتھ ساتھ آپ کو باقی جو پیرامیٹرز ہیں وہ بھی دیکھنا ہے ڈیسیژن لیتے ہوئے. صرف ای پی ایس پہ آپ ڈیسیژن نہیں لے سکتے. اب ای پی ایس کے جو زیادہ تر انویسٹر جو ہوتے ہیں وہ ای پی ایس اس لیے دیکھتے ہیں تاکہ وہ پی ای ریشو کیلکولیٹ کر سکیں، جسے پرائز ٹو ارننگ ریشو ہوتا ہے. تو اب کوشچن یہ آتا ہے کہ پی ای ریشو کیسے کیلکولیٹ کی جاتی ہے، تو اس کے بارے میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ پی ای ریشو کا مقصد کیا ہے اور اس کو کیلکولیٹ کی جاتی ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو تھوڑا بہت ای پی ایس کے بارے میں پتہ چلا ہوگا. تو اگر آپ نے کوئی سوال پوچھنا ہے تو کمنٹ میں مجھ سے سوال ضرور پوچھیے گا. اس کے علاوہ پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور میری اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ہیو اے نائس ڈے.